एपिसोड 2। इंतहाई शानदार और कीमती सामान से आरास्ता कमरा दफ्तरी अंदाज में सजा था, जिसके सामने वाली दीवार के पास एक जहाजी साइज की महागनी की मेज थी। मेज के दूसरी तरफ एक ऊंची कुर्सी पर एक लंबा तड़ंगा और इंतहाई मजबूत आसाब का मालिक अधेड़ उम्र आदमी बैठा था। सर गंजा था, अलबत्ता सर के अतराफ में सफ़ेद बालों की झालर सी थी। आंखों पर नज़र का चश्मा था और वो सामने रखी एक फाइल पर झुका हुआ था। अधेड़ उम्र का रंग सफ़ेद था और वो शक्ल सूरत से गैर मुल्की लग रहा था। कमरे का दरवाज़ा बंद था। उसी लम्हे दरवाजे पर दस्तक हुई। यस, कम इन। दरवाज़ा खुला और एक जसीम और इंतहाई लंबा तड़ंगा नौजवान अंदर आया। उसने जीन्स की पैंट और सुर्ख रंग की शर्ट पहनी थी। उसकी एक आंख पर स्याह पट्टी थी। दाएं गाल पर पुराने जख्म का गहरा निशान था। चेहरे पर हल्की हल्की दाढ़ी थी, जिसमें जख्म का निशान और ज़्यादा नुमायां हो रहा था। नौजवान शक्ल सूरत से ही बेहद हाथ छुट, बेरहम, सफाक और ख़तरनाक दिखाई दे रहा था। उसने दरवाज़ा बंद किया और मेज़ के पास आकर मुअद्दिबाना अंदाज में खड़ा हो गया। अधेड़ उमर ने फाइल से सर उठाकर उसकी तरफ देखा। आपने मुझे बुलाया था बॉस? हाँ, बैठो। नौजवान बैठ गया। आया नहीं वो अभी तक? नो बॉस, अभी थोड़ी देर पहले उसकी कॉल आई थी। वो रास्ते में ही है कहीं, अभी थोड़ी देर में पहुंच जाएगा। कितना वक्त है उसके पास? मेरे हिसाब से तो उसका वक्त पूरा हो चुका है, लेकिन अब भी वो 10-15 मिनटों तक यहाँ पहुंच जाए तो उसकी जान बच सकती है। उसका जिंदा रहना बहुत ज़रूरी है जाशू दादा। ऐसा ना हो कि उसे देर हो जाए और रास्ते में ही उसे रिएक्शन हो जाए। बॉस ने तशवीश भरे लहजे में कहा। मैंने उसे जल्द अज जल्द पहुंचने की हिदायत तो की थी बॉस, लेकिन पता नहीं वो क्यों देर कर रहा है। अब तक तो उसे आ जाना चाहिए था। तुमने उससे दोबारा रब्ता करना था ना? उसका सेल नंबर है तुम्हारे पास? यस बॉस, मैं उसे अभी कॉल करता हूँ। नहीं, अभी रहने दो, 10 मिनट और वेट कर लो, शायद वो आ ही जाए। जब वो आए तो उसे आज डीएल की डबल डोज दे देना। जब वो मदहोश हो जाए तो उसे फौरी तौर पर रूम नंबर 81 में ले जाकर शिकंजे में जकड़ देना। मैं खुद उससे वहां आकर पूछगछ करूंगा। ओके बॉस। तुम्हारे आदमियों की तरफ से कोई रिपोर्ट मिली? नो बॉस, मेरे आदमी हर तरफ फैले हुए हैं, लेकिन 00 यूं गायब है जैसे गधे के सर से सींग। यूं लग रहा है जैसे वो शहर से निकल गया हो। नहीं, वो भी इसी शहर में कहीं छुपा हुआ है। अगर वो शहर से बाहर गया होता तो मेरे आदमियों को ज़रूर पता लग जाता। मैंने दूसरे शहरों की तरफ जाने वाले रास्तों पर पिकेटिंग कर रखी है। वो किसी भी रूप में हो, मेरे आदमियों की नज़र से बचकर इस शहर से नहीं निकल सकता। लेकिन बॉस, अगर वो इस शहर में होता तो अब तक मेरे आदमी उसे तलाश कर चुके होते। मेरे आदमियों ने हर उस जगह रेड की थी जहाँ जहाँ उसके होने के इम्कानात हो सकते थे। जाशू ने कहा। फिर भी मुझे यकीन है कि वो अभी शहर से बाहर नहीं गया। बहरहाल, शेख वाजिद को आ लेने दो, और किसी को मालूम हो या ना हो, मगर शेख वाजिद को उसके बारे में ज़रूर पता होगा कि 00 कहाँ है। शेख वाजिद की मदद के बगैर वो किसी भी तरह इस शहर से नहीं निकल सकता। शेख वाजिद यहाँ है तो फिर समझो वो भी अभी यहीं है। यस बॉस, मैं भी इसीलिए शेख वाजिद का मुंतज़िर हूँ। ये तो हमारी गुड लक है कि शेख वाजिद डीएल का आदी बन चुका है, वरना शायद वो इस तरफ कभी ना आता। बिल्कुल, इसलिए मुझे यकीन है कि शेख वाजिद यहाँ ज़रूर आएगा, क्योंकि डीएल इस वक्त हमारे क्लब के सिवा कहीं और दस्तयाब नहीं। शेख वाजिद को यहाँ तक लाने के लिए ही मैंने हर जगह से डीएल महंगे दामों उठवा लिया था, ताकि उसके उसूल के लिए शेख वाजिद सिर्फ यहीं आए। यस बॉस, पाक एशिया में डीएल की अगली खेप आने में भी अभी कई हफ्ते लगेंगे, इसलिए जैसे उसे डीएल की ज़रूरत होगी वो सीधा हमारे क्लब आएगा। मैंने उन तमाम जगहों पर अपने आदमी तैनात कर दिए हैं जहाँ डीएल पहले से मौजूद था। जो अफराद डीएल के लिए कहीं जाएंगे उन्हें मेरे आदमी सीधा हमारे क्लब का रास्ता बता देंगे और हम यहाँ अपनी मर्जी की रकम वसूल करेंगे। डीएल हमारे क्लब में नायाब टॉनिक की शक्ल में दस्तयाब होगी, जिसके लिए लोग हमें मुंह मांगी रकम देंगे। फिर भी एहतियात करना जाशू दादा, ऐसे लोगों की तादाद बहुत कम है जो 24 से 36 घंटों तक डीएल के बगैर जिंदा रह सकते हैं। डीएल आम लोगों के लिए 8 से 10 घंटों तक लेना बेहद ज़रूरी है, वरना रिएक्शन की सूरत में उनकी हलाकतें भी हो सकती हैं। इसलिए ऐसे अफराद ही की खाले उतारना जो बड़े और ऊंचे घरानों से ताल्लुक़ रखते हों। आम लोगों को इस मामले में ज़्यादा परेशान न करना, चाहे कॉस्ट की कॉस्ट ही उन्हें डीएल क्यों ना देनी पड़े। मैं नहीं चाहता कि हमारे क्लब में किसी की हलाकत हो। हाँ, अगर कोई क्लब के बाहर हलाक होता है तो होता रहे, इससे हमें कोई सरोकार नहीं। यू डोंट वरी बॉस, मैं किसी को क्लब में हलाक होने का मौका नहीं दूंगा। शेख वाजिद हमारे लिए बेहद अहमियत रखता है, इसलिए उसे अगर फ्री डीएल देना पड़े तो दे देना। हमें आज हर हाल में उसकी ज़ुबान खुलवानी है। 00 के पास हमारा एक बहुत बड़ा राज है। अगर वो राज यहाँ से लेकर निकल गया ना तो हमारे लिए सख्त मुश्किल हो जाएगी। यू डोंट वरी, एक बार शेख वाजिद यहाँ आ जाए तो फिर हमारे लिए 00 तक पहुँचना बहुत आसान हो जाएगा। काफ़ी वक्त हो गया है, अब तक शेख वाजिद को पहुँच जाना चाहिए था। मैंने पार्किंग बॉय और काउंटरमैन से कह दिया है, शेख की कार जैसे ही आएगी वो मुझे उसकी आमद के बारे में फ़ौरन बता देंगे। वो तो ठीक है,
لیکن شیخ کے پاس زیادہ وقت نہیں ہے. اگر اس نے اگلے 10 منٹوں تک ڈی ایل نہ لیا تو وہ ریڈ ڈیتھ کا شکار ہو جائے گا. اس کے جسم سے اگر خون پھوٹ نکلا نا تو اس کا زندہ بچنا ناممکن ہو جائے گا. اور میں نہیں چاہتا کہ شیخ واجد 00 کے بارے میں کچھ بتائے بغیر ریڈ ڈیتھ کا شکار ہو جائے. آپ سے زیادہ اس کے لیے میں پریشان ہوں باس، جاشو دادا نے کہا. اس سے پہلے کہ ان میں کچھ اور باتیں ہوتی، اچانک جاشو دادا کے سیل فون کی گھنٹی بجی. جاشو نے فوراً جیب سے فون نکال لیا. پارکنگ بوائے کی کال ہے باس، شاید وہ آ گیا ہے. باس نے اس بات میں سر ہلایا. جاشو نے کال ریسیو کی. یس، جاشو دادا اسپیکنگ. وہ دوسری طرف کی بات سننے لگا. دوسری طرف کی بات سن کر اس کے چہرے پر شدید حیرت لہرانے لگی. پھر وہ جھٹکے سے اٹھ کھڑا ہوا. اس کا چہرہ یکلخت غصے اور پریشانی سے بگڑ گیا تھا. کون ہے وہ؟ کیا تم نے اسے پہلے کبھی دیکھا ہے؟ جاشو نے غصیلے لہجے میں کہا. اس کی موت اسے یہاں کھینچ کر لائی ہے. ٹھیک ہے، آنے دو اسے، میں دیکھتا ہوں کہ وہ کون ہے اور وہ شیخ واجد کی کار میں کیوں آیا ہے. یہ کہہ کر جاشو نے فون آف کر دیا. کیا ہوا؟ پارکنگ میں شیخ واجد کی کار آئی ہے، لیکن اس کار میں شیخ واجد نہیں بلکہ ایک مقامی بدماش آیا ہے. مقامی بدماش؟ واٹ ڈو یو مین؟ شیخ واجد کی کار میں بدماش کا کیا کام؟ کون ہے وہ؟ میں بھی جا کر دیکھتا ہوں باس. اسی لمحے میز پر پڑے ہوئے فون کی گھنٹی بجی تو باس نے چونک کر مختلف رنگوں کے پڑے ہوئے فون سیٹوں میں سے سفید رنگ کا فون اٹھا لیا. یس، کاؤنٹر سے جامی بول رہا ہوں جناب. کیوں، فون کیا ہے؟ ایک آدمی آیا ہے، وہ جاشو دادا سے ملنا چاہتا ہے. کون ہے وہ؟ نام کیا اس کا؟ نام تو نہیں بتایا، لیکن خود کو بلیک ماسٹر کہہ رہا ہے. بلیک ماسٹر؟ اس سے پوچھو کہ وہ جاشو سے کیوں ملنا چاہتا ہے. بات کراؤ میری اس سے. یس باس، یہ لے بات کریں. یس، بلیک ماسٹر ہیئر. کون بلیک ماسٹر؟ کہاں سے آئے ہو تم؟ پہلے تم بتاؤ تم کون ہو. کیا تم جاشو دادا ہو؟ میں تھامسن ہوں، تھامسن میکلین، جاشو دادا کا باس. اوہ، تو کیا جاشو دادا یہاں کا باس نہیں ہے؟ دوسری طرف سے چونکتے ہوئے لہجے میں کہا گیا. تم بتاؤ تمہیں اس سے کس سلسلے میں ملنا ہے؟ نہیں، مجھے اس سے نہیں تم سے ملنا ہے. کیا نام بتایا تم نے اپنا؟ ہاں، تھامسن میکلین. میں ہر ارے غیرے سے نہیں ملتا، سمجھے؟ ریڈ کلب میں صرف کارڈ ہولڈر آتے ہیں. کاؤنٹر مین کو اپنے بارے میں تفصیل بتاؤ، وہ مجھے تمہارا بایو ڈاٹا بتائے گا، پھر میں فیصلہ کروں گا کہ مجھے تم سے ملنا ہے یا نہیں. اے مسٹر، میں ارا غیرہ نہیں ہوں، سمجھے تم؟ میرا تعلق ماسٹر گروپ سے ہے، اس ماسٹر گروپ سے جس کا نام ایکریمیا میں موت اور دہشت کی علامت سمجھا جاتا ہے. دوسری طرف سے انتہائی خوخار لہجے میں کہا گیا تو باس بے اختیار چونکا. ماسٹر گروپ؟ او، یوبین کے زنٹالو میکالے کا گروپ، جو انسانوں کو کیڑے مکوڑوں کی طرح ہلاک کرتا ہے اور جس کا مخصوص نشان سیاہ کھوپڑی ہے. جاشو دادا بھی چونک پڑا. سیاہ کھوپڑی اور سرخ ہڈیاں، یہ دو نشان ہیں ماسٹر گروپ کے، اور ماسٹر گروپ کا سربراہ زنٹالو میکالے نہیں، ہیگرڈ ہاؤڈ ہے. باس کا چہرہ بدلتا چلا گیا. اوہ یس یس، اب یاد آ گیا، مگر تم؟ باس نے فوراً اپنا لہجہ اور انداز بدل لیا. اس نے جان بوجھ کر غلط نام لیا تھا اور سیاہ کھوپڑی کے ساتھ سرخ ہڈیوں کا ذکر نہیں کیا تھا. وہ جاننا چاہتا تھا کہ آنے والے کا تعلق واقعی ماسٹر گروپ سے ہے یا نہیں. اگر اس آدمی کا تعلق ماسٹر گروپ سے ہی تھا تو وہ فوراً اس کی اصلاح کر دیتا، اور اس آدمی نے یہی کیا تھا. اب کیا ساری بات اس طرح فون پر ہی کرو گے؟ اوہ نو، تم ریسیور کاؤنٹر مین کو دے دو، میں اسے ہدایات دیتا ہوں، وہ تمہیں میرے پاس لے آئے گا. اوکے. ایک لمحے کے لیے خاموشی چھائی رہی. پھر کاؤنٹر مین کی آواز آئی تو باس نے اسے بلیک ماسٹر کے بارے میں ہدایات دی. پھر باس نے ریسیور کرڈل پر ڈال دیا. کیا واقعی آنے والے کا تعلق ماسٹر گروپ سے ہے باس؟ لگتا تو ایسا ہی ہے، میں نے جان بوجھ کر غلط نام لیا تھا. اس نے جو نام بتایا وہ واقعی ایکریمیا کے ماسٹر گروپ کے باس کا ہی ہے. لیکن باس، بلیک ماسٹر کا یہاں کیا کام؟ پہلے وہ مجھ سے ملنے کا کہہ رہا تھا، پھر وہ آپ سے ملنے کی بات کر رہا تھا، اور پھر وہ شیخ واجد کی کار میں آیا ہے. اسے تمہارے بارے میں بتایا گیا تھا کہ تم یہاں کے باس ہو. وہ شاید اسی غلط فہمی میں تم سے ملنا چاہتا تھا. میں نے اسے اپنا بتایا تو اس نے مجھ سے ملنے کا کہہ دیا. لیکن وہ یہاں آیا کیوں ہے؟ اسے ہمارے کلب میں کیا کام؟ پتہ نہیں، اب یہ تو وہ خود ہی بتائے گا. مگر باس، بلیک ماسٹر وہی آدمی ہے جو شیخ کی کار میں آیا ہے. پارکنگ بوائے نے مجھے بتایا کہ اس کے علاوہ کلب میں ابھی تک کوئی اور انٹر نہیں ہوا. جو بھی ہے ابھی معلوم ہو جائے گا. تم بیٹھو اور دیکھو میں اس کے ساتھ کیا کرتا ہوں. وہ ماسٹر گروپ کا آدمی ہو یا کوئی اور، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ شیخ واجد کی کار میں آیا ہے تو اس کے پیچھے ضرور کوئی وجہ ہوگی. بلکہ مجھے تو ایسا لگ رہا ہے جیسے 00 میک اپ کر کے یہاں آ گیا ہے. جاشو دادا بے اختیار اچھل پڑا. ہاں، 00، جو میک اپ کرنے اور آواز بدلنے میں بے پناہ مہارت رکھتا ہے. اوہ لیکن باس، 00 کو یہاں آنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ تو...
जब गीदड़ की मौत आती है ना तो वो शहर का रुख करता है। 00 यहाँ किस लिए आया है ये मैं भी जानता हूँ। अब मेरे लिए क्या हुक्म है बॉस? तुम फिलहाल जाओ, 00 से मैं खुद बात करूंगा। तुम अकबी दरवाजे से निकलो, मैं नहीं चाहता कि तुम्हारा 00 से सामना हो। ओके बॉस। जाशू दादा सर हिलाता हुआ कमरे की दूसरी तरफ बढ़ गया। बॉस ने मेज के नीचे हाथ बढ़ाकर एक बटन दबाया तो दीवार का एक हिस्सा सरक गया। दूसरी तरफ सीढ़ियां थी। जाशू सीढ़ियां उतरता चला गया। जैसे ही वो नीचे गया, बॉस ने एक बार फिर बटन दबाकर दीवार का हिस्सा बराबर कर दिया। उसी लम्हे कमरे का दरवाजा खुला और एक निहायत भयानक शक्ल वाला बदमाश अंदर आया। मैं ब्लैक मास्टर हूँ और मैं थॉमसन हूँ, थॉमसन मैकलेन। बॉस ने उसकी तरफ मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया। आने वाले ने उससे हाथ मिलाया और फिर वो बड़े इत्मीनान भरे अंदाज में कुर्सी पर बैठ गया। बॉस उसे तेज नजरों से घूर रहा था। उसने पहली नजर में जान लिया कि आने वाला मेकअप में है। कैसे आए हो? अपनी कार में। मेरा मतलब है यहाँ किस लिए आए हो? क्या ये कमरा महफूज है? हाँ, मैं अभी से महफूज करता हूँ, बॉस ने कहा और फिर मेज के नीचे हाथ ले जाकर एक बटन दबाया तो अचानक खटाक की आवाज के साथ कमरे के दरवाजे को लॉक लग गया और कमरे की दीवारों पर मोटी रबर की चादरें चढ़ती चली गईं। अब कमरा साउंड प्रूफ है। गुड, मैं भी यही चाहता था। अब बताओ क्यों आए हो यहाँ पर? मैं तुमसे डीएल का सौदा करने के लिए आया हूँ। डीएल का सौदा? मैं समझा नहीं। तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे तुम डीएल के बारे में जानते ही नहीं। ये बात नहीं, मैं सिर्फ इस बात पर हैरान हूँ कि तुम डीएल का सौदा करने आए हो। क्यों? इसमें हैरानी की क्या बात है? कुछ नहीं, तुम बताओ क्या सौदा करना है? मुझे माल चाहिए। माल मतलब डीएल। कितना माल? तुम कितना दे सकते हो? जितना तुम चाहो। कीमत क्या होगी? पहले माल की क्वांटिटी बताओ, इसी हिसाब से मैं कीमत तय करूंगा। क्वांटिटी भी बता दूंगा, पहले तुम मुझे डीएल का सैंपल तो दिखाओ। मैं देखना चाहता हूँ कि तुम्हारा माल असली है भी या नहीं। ओके। बॉस ने मेज की दराज खोली। इससे पहले कि ब्लैक मास्टर कुछ समझता, अचानक कटाक कटाक की आवाज़ों के साथ ब्लैक मास्टर की कुर्सी के गिर्द रॉड्स फैलते चले गए। रॉड्स कुर्सी के अकब से घूमते हुए आए थे और ब्लैक मास्टर उस कुर्सी से जकड़ा गया था। ये क्या किया तुमने? ब्लैक मास्टर ने गुस्से से कहा। तुम खुद को बहुत ज़्यादा होशियार समझते हो 00। तुम्हारा क्या ख्याल था कि तुम मेकअप में आओगे और मैं तुम्हें पहचान नहीं सकूंगा? 00? मेकअप कि क्या कह रहे हो तुम? कौन 00? तुमने यहाँ वापस आकर मेरा काम खुद ही आसान कर दिया है। मुझे मालूम है तुम यहाँ मुझे ब्लैकमेल करने के लिए आए थे। तुम मेरे खुफिया सेफ से 0x की फाइल चोरी करके ले गए थे। 0x फाइल जो मेरे लिए निहायत अहमियत रखती है। तुम उस फाइल के जरिए मुझे ब्लैकमेल करना चाहते थे। मेरे और जाशू दादा के आदमी सारे शहर में तुम्हें तलाश करते फिर रहे थे, मगर तुम्हारा कुछ पता नहीं चल रहा था। अब तुम मेकअप करके खुद यहाँ आ गए हो। तुमने बिल्कुल ठीक कहा, तुम वाकई यहाँ सौदा करने के लिए आए हो, लेकिन डायमंड लाइट का नहीं। तो मुझसे 0x फाइल का सौदा करने के लिए आए हो, बॉस ने मुसलसल बोलते हुए कहा, जबकि ब्लैक मास्टर के चेहरे पर गुस्से के साथ हैरत के तासुरात थे, जैसे उसे बॉस की बातें समझ ना आ रही हो। तुम्हें बहुत बड़ी गलतफहमी हो रही है मिस्टर मैकलेन। मैं 00 नहीं हूँ और ना ही मैं तुम्हारी किसी 0x फाइल के बारे में जानता हूँ। मैं ब्लैक मास्टर हूँ, मास्टर ग्रुप का ब्लैक मास्टर। तुम कौन हो और क्या हो, या अभी थोड़ी देर में तुम खुद ही मुझे बता दोगे। फिर बॉस ने दराज में एक और बटन प्रेस किया तो अचानक ब्लैक मास्टर की कुर्सी के नीचे जमीन का एक हिस्सा खुल गया और कुर्सी ब्लैक मास्टर समेत जमीन में उतरती चली गई। जैसे ही कुर्सी जमीन में गायब हुई, जमीन फौरन बराबर हो गई। मुझसे सौदा करने आया था, अहमक कहीं का। मैं थॉमसन मैकलेन हूँ, जिसे धोखा देना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। तुमने यहाँ आकर बहुत बड़ी गलती की है 00। अब देखना मैं तुम्हारा क्या हशर करता हूँ। जिस तरह तुम यहाँ से 0x फाइल ले गए थे, इसी तरह वो फाइल तुम खुद लाकर मुझे दोगे। बॉस एक झटके से उठ खड़ा हुआ। वो कमरे की दाएं तरफ की दीवार की तरफ बढ़ गया। दीवार पर रबड़ की मोटी चादरें चढ़ी थीं। उसने दीवार की जड़ में मखसूस जगह ठोकर मारी तो हल्की सी गड़गड़ाहट की आवाज़ के साथ दीवार में खला नमूदार हुआ, जहाँ सीढ़ियाँ नीचे जा रही थीं। यही वही खला था जहाँ कुछ देर पहले जाशू दादा गया था। बॉस सीढ़ियाँ उतरने लगा। जैसे ही उसने दूसरी सीढ़ी पर कदम रखा, उसके पीछे दीवार खुद ब खुद बराबर होती चली गई। जाशू दादा ने कमरे का दरवाज़ा खोला और बड़े मुअद्दिबाना अंदाज में अंदर दाखिल हुआ। कमरा नीम तारीख था। सामने एक मेज़ थी जिस पर हल्की हल्की रोशनी हो रही थी। मेज़ के पीछे कुर्सी पर एक स्याहपोश बैठा था जो नीम तारीकी में साए जैसा दिखाई दे रहा था। आओ जाशू दादा, बैठो, स्याहपोश ने नरम लहजे में कहा। यस बॉस, जाशू ने कहा और मेज़ के सामने रखी कुर्सी पर बैठ गया। फाइल लाए हो? यस बॉस, जाशू ने कहा और लिबास के अंदरूनी हिस्से से एक मोटी फाइल निकाल के बॉस की तरफ बढ़ा दी। बॉस ने फाइल ली और मेज़ की तरफ कदरे झुकाया। उसने फाइल रोशनी के नीचे की।
فائل سرخ جلد میں تھی جس پر جلی حروف میں ڈائمنڈ لائٹ لکھا تھا۔ فائل زیادہ موٹی نہیں تھی۔ باس نے فائل کھولی جس میں کمپیوٹرائز پرنٹڈ پیپر تھے۔ ان پیپرز کی تعداد 20 تھی۔ باس غور سے فائل پڑھنے لگا۔ وہ آدھے گھنٹے تک فائل کا مطالعہ کرتا رہا۔ پھر اس نے آخری صفحہ پڑھتے ہی فائل بند کی اور میز کی دراز کھول کر فائل اس میں رکھ دی۔ فائل کے حصول میں کوئی مشکل تو نہیں ہوئی؟ نو باس، یہ فائل تھامسن میکلین کے پرسنل سیف میں تھی۔ سیف تھامسن میکلین کے آفس میں تھا جس کی وہ خود نگرانی کرتا تھا۔ میں پچھلے کئی ماہ سے اس کے ساتھ تھا اور میں نے اپنے برتاؤ سے، اپنی کارکردگی سے تھامسن میکلین کو اپنا گرویدہ بنا لیا تھا۔ وہ میری ذات پر حد سے زیادہ اعتماد کرنے لگا تھا۔ پھر اس نے چند ہی ہفتوں میں اپنے کاروبار کا تمام تر انتظام میرے سپرد کر دیا۔ میں نے بھی اس کے اعتماد کو ٹھیس نہیں لگنے دی اور اس کی توقع سے بڑھ کر اس کے لیے کام کیا، جس کے نتیجے میں وہ مجھ پر اندھا اعتماد کرنے لگا اور میرا اس کے دفتر تک رسائی حاصل کرنے کا سلسلہ بن گیا۔ یہاں تک کہ اس نے مجھے اپنے دفتر کے ایمرجنسی ڈور کے بارے میں بھی بتا دیا جو کلب میں بھی جاتا تھا، اور کلب کے باہر دوسری سڑک کی طرف وہ خفیہ راستہ تھامسن میکلین کے دفتر سے ہی اس کے میز کے نیچے لگے ہوئے بٹنوں سے کھولا اور بند کیا جاتا تھا۔ ایک روز میں نے میکلین کی غیر موجودگی میں دروازہ کھولا اور اس دروازے کے بند ہونے والے سسٹم میں خرابی پیدا کر دی۔ تھامسن میکلین شاذ و نادر ہی اس راستے کا استعمال کرتا تھا۔ بہرحال میں نے اسی رات خفیہ دروازے سے تھامسن میکلین کے دفتر میں جا کر اس کا خفیہ سیف کھولا اور فائل نکال لی۔ سیف کی حفاظت کے لیے وہاں کلوز سرکٹ کیمرہ لگا تھا۔ میں نے کلب میں آنے والے ایک آدمی کا میک اپ کیا تھا۔ فائل چوری کرتے ہوئے میری تصویر اس کیمرے میں بن گئی تھی۔ میں نے اس کی کوئی پرواہ نہیں کی اور پھر میں نے اگلے روز دن نکلتے اس آدمی کو اغوا کر لیا جس کے میک اپ میں نے میکلین کے آفس میں فائل چوری کی تھی۔ اس آدمی کا نام رابرٹ تھا۔ وہ اور اس کا ایک دوست شیخ واجد کلب کے باقاعدہ ممبر تھے اور باقاعدگی سے کلب میں ڈائمنڈ لائٹ کے لیے آتے تھے۔ میں نے رابرٹ کو ایک ویران جگہ لے جا کر قتل کر دیا اور اس کی لاش کے ٹکڑے جلا کر راکھ کر دیے۔ پھر میں نے اسی روز شیخ واجد کو اغوا کرایا اور اسے دارالحکومت سے دوسرے شہر میں بھیج دیا تاکہ ان دونوں کے کلب میں نہ آنے پر تھامسن میکلین کو یقین ہو جائے کہ فائل انہی کے پاس ہے۔ چنانچہ یہی ہوا۔ فائل کی گمشدگی سے میکلین بہت پریشان تھا۔ اس نے ہر طرف اپنے آدمی دوڑا دیے جو رابرٹ اور اس کے دوست شیخ واجد کو تلاش کرتے پھر رہے تھے۔ ادھر شیخ واجد کو دوسرے شہر میں لے جا کر آزاد کر دیا گیا تھا۔ اسے چونکہ ہر 24 یا 36 گھنٹوں کے بعد ڈی ایل کی ضرورت ہوتی تھی، اس لیے وہ فوری طور پر دارالحکومت کی طرف روانہ ہو گیا۔ میں نے اسے جتنی دور پہنچایا تھا مجھے یقین تھا کہ وہ وقت پر ریڈ کلب نہیں پہنچ سکے گا اور راستے میں ہی ریڈ ڈیتھ کا شکار ہو جائے گا، اور پھر یہی ہوا۔ وہ ایئرپورٹ سے ریڈ کلب کی طرف آ رہا تھا کہ راستے میں اس کا ایک باورچی ٹائپ آدمی سے ٹکراؤ ہو گیا جو اس کے لیے وبال جان بن گیا۔ میرے آدمی مسلسل اس کی نگرانی کر رہے تھے۔ میں نے اپنے آدمی کو حکم دے رکھا تھا کہ اگر شیخ واجد راستے میں ہی ریڈ ڈیتھ کا شکار ہو جائے تو ٹھیک ہے، اور اگر ایسا نہ ہو تو اسے کسی بھی طرح ریڈ کلب تک نہ پہنچنے دیں۔ مگر ایسی نوبت ہی نہیں آئی۔ واجد اس باورچی کو اپنے ساتھ ریڈ کلب کی طرف لیے جا رہا تھا، لیکن چونکہ ڈائمنڈ لائٹ مخصوص وقت تک نہ لینے کا ٹائم ہو گیا تھا، اس لیے شیخ واجد راستے میں ہی ریڈ ڈیتھ کا شکار ہو گیا۔ باورچی اس کی حالت دیکھ کر گھبرا گیا اور اسے فوری طور پر ایک اسپتال میں لے گیا، لیکن اس کی کوششیں بارآور ثابت نہ ہوئی اور شیخ واجد ہلاک ہو گیا۔ میں میکلین کو تسلیاں ہی دے رہا تھا کہ مجھے اطلاع ملی کہ شیخ واجد کی کار ریڈ کلب کی پارکنگ میں آئی ہے اور اس میں ایک خطرناک غنڈہ ہے، تو میں بے حد حیران ہوا۔ شیخ واجد کی کار میں غنڈے کی اطلاع پر میکلین بھی حیران تھا۔ پھر اس کے ذہن میں آیا کہ اس کار میں اگر شیخ واجد نہیں ہے تو پھر غنڈے کے روپ میں رابرٹ وہاں آیا ہوگا تاکہ وہ اس سے فائل کے سودے کی بات کر سکے۔ تھامسن میکلین کا شروع سے ہی یہ خیال تھا کہ رابرٹ، جس کا کوڈ نام اس نے 00 رکھا ہوا تھا، اور اس کا خیال تھا کہ 00 نے فائل سودے بازی کے لیے چوری کی ہوگی۔ غنڈے کو اس نے اپنے آفس بلا لیا اور اس نے مجھے خفیہ راستے سے باہر نکال دیا۔ میں نے فائل تہہ خانے میں چھپا رکھی تھی۔ تھامسن میکلین نے مجھے خود ہی وہاں سے باہر جانے کو کہا، اس لیے میں نے وہاں سے فائل لی اور یہاں آ گیا۔ جاشو دادا بغیر رکے تفصیل بتاتا چلا گیا۔ گڈ۔ تھامسن میکلین اب ساری زندگی 00 اور شیخ واجد کو ڈھونڈتا رہے گا۔ اب اسے نہ وہ دونوں ملیں گے اور نہ ہی یہ فائل۔ باس نے خوشی سے کہا، یس باس۔ ویسے شیخ واجد کی کار میں آنے والا وہ بدماش کون ہو سکتا ہے؟ اس کے بارے میں تم نے کوئی معلومات حاصل نہیں کی؟ نو باس، وہ جو کوئی بھی ہے، ہمیں اس سے کیا؟ ہمارا مقصد ڈائمنڈ لائٹ کی فائل کا حصول تھا جو ہمیں مل گئی ہے۔ اس فائل میں ان تمام ٹھکانوں کا ایڈریس موجود ہے جہاں تھامسن میکلین نے ڈی ایل کے پیکٹ چھپا رکھے ہیں۔ ریڈ کلب میں ڈی ایل کا جتنا ذخیرہ تھا وہ میں وہاں سے پہلے ہی نکال چکا ہوں۔ اب باقی جگہوں پر ڈی ایل کے ذخیرے ہوں گے۔ ہم وہاں تک بھی پہنچ جائیں گے اور پھر پاکیشیا میں جہاں جہاں سے تھامسن میکلین نے مال اٹھوایا تھا اس کا وہ سارا مال ہمارے قبضے میں ہوگا جو کروڑوں اربوں ڈالرز کا ہے۔ مال تو ہم حاصل کر لیں گے، لیکن تم نے غلطی کی ہے۔ فائل حاصل کرنے کے بعد تمہیں میکلین کو زندہ نہیں چھوڑنا چاہیے تھا۔ فائل چوری ہونے کی صورت میں وہ مال ادھر ادھر بھی کر سکتا ہے۔ نو باس، اگر ایسا ہوتا تو اس کام کے لیے تھامسن میکلین مجھے ہی کہتا۔
लेकिन अभी उसका ऐसा कोई प्रोग्राम नहीं था। और फिर मैंने थॉमसन मैकलेन को मुसलसल शेख वाजिद के चक्करों में उलझाए रखा था कि मेरा उससे राब्ता है और वो बहुत जल्द डीएल लेने के लिए राइट क्लब में आएगा। मैंने 00 बनकर एक दो बार खुद थॉमसन मैकलेन से बात भी की थी और ढके छुपे लफ्ज़ों में उससे कहा था कि मैं फ़ाइल के बदले उससे बड़ी रकम लेना चाहता हूँ। थॉमसन मैकलेन ने चूँकि फ़ाइल मैगाटन कोड में बना रखी थी, इसलिए उसे यकीन था कि रॉबर्ट फ़ाइल नहीं पढ़ सकेगा, और ये बात फ़ोन पर मैंने उसे बता भी दी थी। लेकिन साथ ही मैंने उससे कहा था कि मैं डीएल फ़ाइल की अहमियत जानता हूँ। उसने अगर एक दो रोज़ में मेरी डिमांड पूरी ना की तो मैं फ़ाइल किसी कोड एक्सपर्ट के पास ले जाऊँगा और उसे डीकोड करवा लूँगा। फिर उसका जो नुकसान होगा उसका जिम्मेदार वो खुद होगा। थॉमसन मैकलेन हर सूरत में रॉबर्ट से फ़ाइल हासिल करना चाहता था, इसलिए वो रॉबर्ट को बड़ी से बड़ी रकम देने के लिए आमादा हो गया, क्योंकि उस फाइल में डीएल का स्पेशल फार्मूला भी दर्ज है। डीएल थॉमसन मैकलेन की ही ईजाद है। उसी ने पाकेशिया में डीएल का आगाज़ किया था। फिर उसने जहाँ जहाँ डीएल के पैकेट्स भिजवाए थे वहाँ से महंगे दामों तमाम पैकेट्स वापस मंगवा लिए, ताकि उसके क्लब के सिवा डीएल कहीं दस्तियाब न हो सके, और जो भी उसके क्लब में आए वो डीएल यानी डायमंड लाइट के लिए उससे मुंह मांगे दाम वसूल कर सके। आई नो, इसीलिए तो मैंने तुम्हें ये फाइल हासिल करने के लिए भेजा था। अब मैकलेन का फार्मूला भी हमारे पास है और उसका बनाया हुआ सारा माल भी। अब जो भी काम थॉमसन मैकलेन करना चाहता था वो हम करेंगे। थॉमसन मैकलेन इस नशे के ज़रिए पाकेशिया की दौलत दोनों हाथों से लूटने का प्रोग्राम बना रहा था, लेकिन अब हम इस नए और मुनफरिद नशे से ना सिर्फ भारी दौलत कमाएंगे, बल्कि पाकेशिया में हम इस नशे का फ़ायदा उठाकर अपना मिशन भी कंप्लीट करेंगे जिसके लिए हम यहाँ आए हैं। इसलिए तुम फ़ौरन रवाना हो जाओ और जाकर थॉमसन मैकलेन को हलाक कर दो, ताकि हम उसकी इस फैक्ट्री पर भी कब्जा जमा लें जहाँ डीएल तैयार किया जाता है। उसके बाद डीएल पर हमारा कंट्रोल होगा, सिर्फ हमारा। यू डोंट वरी बॉस, ये काम मैंने पहले ही कर दिया है। कौन सा काम? थॉमसन मैकलेन की हलाकत का इंतज़ाम। खुफिया तहखाने से फाइल निकालकर मैंने वहाँ डबल मेगा पावर का एक टाइम बम लगा दिया है जो अब तक ब्लास्ट हो चुका होगा। डबल मेगा पावर बम इस कदर ताकतवर है कि उससे रेड क्लब तो क्या, उसके इर्द गिर्द की इमारतें भी तिनकों की तरह उड़ गई होंगी। वेल डन, वेल डन जाशू दादा, ये तुमने किया ना काम। थैंक यू बॉस, आपकी तारीफ़ मेरे लिए बायस एजाज़ है। मेरे साथी अगर मेरे लिए ऐसे ही कामयाबियाँ हासिल करते रहेंगे तो मैं उनकी तारीफ़ करने में बुखल नहीं करता। यस बॉस, मैं जानता हूँ। अब अगर थॉमसन हलाक हो गया है तो फिर तुम ये जाशू दादा वाला रूप ख़त्म कर दो और अपने असल रूप में आ जाओ। तुम्हें अभी डीएल बनाने वाली फैक्ट्री पर कब्जा भी करना है और उन जगहों से जाकर सारा माल भी उठाना है जहाँ थॉमसन ने माल ज़ख़ीरा कर रखा है। यू डोंट वरी बॉस, सारा काम हो जाएगा। ओके, अब मैं तुम्हें जाशू दादा नहीं बल्कि तुम्हारे असली नाम से पुकारूंगा, मैक ब्राउन। ओके, एज यू विश बॉस। जाशू दादा ने मुस्कुराते हुए कहा, ओके मैक, अब तुम जाकर अपना काम करो। मैं थोड़ी देर में तुम्हें फ़ाइल डिकोड करके दूंगा ताकि तुम उन एड्रेसेस पर पहुंच सको जहां माल के ज़ख़ीरे हैं। यस बॉस, आप फ़ाइल डिकोड करें, तब तक जाकर मैं थॉमसन मैकलेन की फैक्ट्री पर कब्जा करता हूँ। उस फैक्ट्री में मैकलेन के सबसे वफादार अफराद मौजूद हैं, उन सबको वहाँ से हटाना बेहद ज़रूरी है। फैक्ट्री में मैकलेन की जगह अब मेरे आदमी काम करेंगे। ठीक है, जाओ। जब फैक्ट्री का कंट्रोल तुम्हारे पास आ जाए तो मुझे ज़ीरो कॉल कर देना। ओके बॉस, मैक ब्राउन ने कहा और उठकर खड़ा हो गया। उसने बॉस को मुअद्दिबाना अंदाज में झुककर सलाम किया और मुड़कर कमरे के दरवाजे की तरफ बढ़ता चला गया।